बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले तो सालिया नश्तर आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ कि आपने जिस मेहनत से आपने और जिस शफाफियत से आपने ये प्रोसेस किया, जिसमें जो लोगों ने हमें पैसा दिया था, जो मैंने पाकिस्तानी कौम से पैसा इकट्ठा किया था, वो बहुत बड़ी अमानत है। जब लोग आपको डोनेशन देते हैं तो आपके ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है कि उस पैसे को ईमानदारी से खर्च किया जाए। तो ये जो आपने प्रोसेस किया, मैं समझता हूँ कि ये एक नई मिसाल अब पाकिस्तान में बन गई है। आगे से हर कोई आदमी जो पैसा इकट्ठा करेगा इस मुल्क में, और अगर उसने डिस्ट्रीब्यूट करना है, बांटना है वो पैसा अवाम के अंदर जो मुतासिर है, तो ये जो तरीका आपने बनाया है, ये मेरे ख्याल में हर कोई अब इख्तियार करेगा। तो सबसे पहले क्या किया कि पहले तो इन्होंने वेरीफाई किया कि क्या जो लोग कह रहे हैं वो मुतासिर, वो वाकई मुतासिर है या नहीं है। उसके लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया, फिर फिजिकल वेरिफिकेशन की, टाइम लगा उसके लिए, लेकिन हमने फैसला ये किया था कि हम सिर्फ लोगों के घर बनाने के ऊपर, जो घर गिरे हैं सैलाब की वजह से, हम सिर्फ उसके लिए पैसा देंगे। क्योंकि गवर्नमेंट का भी काम है, गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि वो रेस्क्यू और रिलीफ में ऑपरेशन में उनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर है। लेकिन हमने जो लोगों से पैसा इकट्ठा किया था, हमारा तब भी हमारी कोशिश ये थी कि हम सिर्फ और सिर्फ जो घर गिरे हुए हैं सैलाब की वजह से, उन लोगों की मदद करें। तो उसके लिए पहले वेरीफाई करना था कि क्या वाकई जो कह रहे हैं जो नुकसान हुआ है, क्या वाकई वो नुकसान है। तो उसमें टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल किया, एडमिनिस्ट्रेशन ने हमारी पूरी मदद की, ऑन द ग्राउंड वेरिफिकेशन की। और जब ये जो आज आपको अभी चेक्स मिलेंगे, ये उस सारे प्रोसेस से गुजर के जब ये मुतमईन हो गए कि ये वाकई मुतासरीन है, उसके बाद फैसला किया कि इनको पैसे देने का। जो दूसरी चीज थी, मेहरबानी कर यार, थोड़ी खामोश। दूसरी चीज, अब जब पैसा देना किसी को, मुझे बड़ा अफसोस हुआ, सिंध के अंदर मैं देख रहा था कि जिस तरह वो लोगों के अंदर मुतासरीन में जो चीजें फेंकी जा रही थी, कोई हेलीकॉप्टर से फेंक रहा है, कोई इस तरह लोगों को फेंक रहा है, यानी इंसानों की डिग्निटी, उनको जलील करके पैसा देना, ये मैं इसको समझता हूँ ये मेरे दीन के खिलाफ है। अल्लाह तो ये कहता है कि जब एक हाथ से दूसरे हाथ को पता ना चले। इसका मतलब क्या? इसका मतलब कि जब आप किसी को कोई चीज देते हैं तो उनकी इज्जत नफ्स को मजरू ना किया जाए, इज्जत से पैसा दिया जाए, डिग्निटी से पैसा दिया जाए। तो इसलिए ये जो हमने दूसरा सिस्टम अब निकाला है कि बैंकों के थ्रू अब पैसा मिलेगा, कोई लाइनों में नहीं खड़ा होना पड़ता लोगों को। जिस तरह मैंने देखा, अफसोस से कहना पड़ता है कि लोग लाइन में खड़े हैं, लड़ रहे हैं चीज़ों के लिए, फिर उनको जो जिस तरह की करप्शन है, वो पैसे उनकी कटौती होती थी, जो पैसा मिलता था उसका भी कोई शेयर देना पड़ता था किसी और को बीच में। अब जो सिस्टम है, और मैं बैंक ऑफ खैबर को भी खास दाद देता हूँ, और अभी मैंने जो खुद जाके देखा है, अब सिस्टम ऐसा है कि वो बैंक में जाएंगे और बैंक में आराम से अपना चेक देंगे और उनको पैसा मिल जाएगा। और इससे क्या होगा कि कोई उनको उस चीज से नहीं गुजरना पड़ेगा, सिफारिशें नहीं करनी पड़ेगी, रिश्वत नहीं देनी पड़ेगी, डायरेक्ट लोगों को पैसा मिल जाएगा। तो ये मैं समझता हूँ कि आगे के लिए हमारे लिए बड़ा अच्छा है कि हमने टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल किया।
ڈیجیٹلائزیشن کی طرف بھی چلے گئے جو کہ مستقبل ہے. ہم نے سارے لوگوں کو اور وہ لوگ جو متاثر ہیں ان کے لیے بینک اکاؤنٹس بھی کریٹ کر دیے جو آگے انشاءاللہ ثانیہ پیدا ہوں گی. جب آپ کے پاس بینک اکاؤنٹس ہوں گے تو ہم نے تو فیصلہ کیا پاکستان کو فلاحی ریاست بنانے کا. اور فلاحی ریاست کا مطلب کہ ہم نے تو جو سب سے نچلا غریب طبقہ ہے ہم نے تو ان کی مدد کرنی ہے. تو سب سے آسان مدد کرنے کا طریقہ یہ ہے اگر ہمیں پتہ ہو کہ ان کے بینک اکاؤنٹس ہیں, ان کا ڈیٹا بیس ہے, تو ہم ان کی مدد کر سکتے ہیں. اور مجھے یہ خوشی ہوئی کہ اسٹینفورڈ یونیورسٹی کی جو رپورٹ ہے اس کے اندر انہوں نے پاکستان کا جو احساس پروگرام تھا اور جس کے لیے پھر میں ڈاکٹر ثانیہ کو داد دیتا ہوں, انہوں نے اس کو اکنالج کیا اور کہا کہ پاکستان ایک فلاحی ریاست کی طرف جا رہا ہے. اور یہ ہمارا جو احساس پروگرام ہے اور انشاءاللہ آگے بھی ہم اس ملک میں جب بھی اللہ نے موقع دیا اور جو ہمارے صوبے ہیں ان کے اندر بھی اب احساس راشن شروع کر رہے ہیں پنجاب کے اندر, کیونکہ مہنگائی اتنی ہو گئی. اب ہم لوگوں کے بینک اور لوگوں کی دکانوں کے اندر دکانیں چوز کریں گے اور جو بھی ایک سطح سے غریب لوگ ہیں ان کے لیے جا کے ان دکانوں سے وہ 30% کم قیمت پہ گھی, آٹا اور چینی خرید سکیں گے. اور انشاءاللہ یہ ہم نے لانچ کر دیا ہم نے پنجاب کے اندر ابھی. اور یہ انشاءاللہ ہماری کوشش ہے کہ اپنے جو ہمارے صوبوں کے اندر مہنگائی جس طرح کی مہنگائی ہے اس کی ہم حفاظت کریں اپنے وہ متاثر طبقہ جو کہ مہنگائی میں پسا ہوا ہے اس وقت. اور مجھے سب سے زیادہ آخر میں یہ خوشی ہے کہ ہم نے پاکستان میں وہ کام کیا جو ہمارے سے بہت امیر ترین ملکوں میں بھی نہیں ہے. اور وہ کیا ہے ہمارا جو ہیلتھ کارڈ ہے. اور میں ابھی اپنے چیف منسٹر دونوں کو کہوں گا کہ لوگوں کے پاس بجائے آئی ڈی کی جگہ ہیلتھ باقاعدہ ہیلتھ کارڈ ڈسٹریبیوٹ کریں, کیونکہ لوگوں کو سمجھ نہیں ہے کہ ان کے پاس ہم نے ہر خاندان کو پنجاب میں اور پختونخوا میں ہر خاندان کو 10 لاکھ روپے کی ہیلتھ انشورنس دی ہے. اس کا مطلب کیا؟ میں پھر سے لوگوں کو ابھی تک پوری طرح کیونکہ ہم نے ہیلتھ کارڈ دیا نہیں, لوگوں کو سمجھ نہیں ہے. ہم نے یعنی وہ جو اسپیشل ہیلتھ کارڈ ہے ہم کہتے ہیں کہ اپنے اس کے اوپر لے لو جو آپ کا آئی ڈی کارڈ ہے, لیکن ہم نے ہر خاندان کو اپنے صوبوں کے اندر ہیلتھ انشورنس دی ہے کہ 10 لاکھ روپے کا مفت علاج گورنمنٹ ہاسپٹل میں نہیں, کسی بھی ہسپتال میں جا کے پرائیویٹ ہسپتال میں جا کے 10 لاکھ کا مفت علاج کروا سکتے ہیں, 10 لاکھ تک. اور میں آخر میں علی امین آپ کو, آپ کی ٹیم کو, آپ کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں. مجھے بڑی خوشی ہے کہ ہماری تحریک انصاف کی جو اب سوچ بن رہی ہے کہ پولیٹکس ایک عبادت سمجھ کے ہمیں جو مجھے پیسہ بھی دیا ہے, جو لوگوں نے مجھے پیسہ دیا اس کے لیے یہ جو 15 ارب کی پلیجز آئیں اس میں سے آہستہ آہستہ پیسہ اکٹھا ہو رہا ہے. مجھے بڑی خوشی تھی کہ ہمارے بیرون ملک تحریک انصاف کے لوگوں نے بھرپور طریقے سے شرکت کی اس پہ. انہوں نے یعنی ہمارے لوگوں نے جو کہ پولیٹیکل ہے انہوں نے پوری طرح شرکت کی اس کے اندر. تو ماشاءاللہ علی آپ اور آپ کی ٹیم نے جو کام کیا میں فالو کرتا رہا تھا, مشکل وقت میں آپ نے لوگوں کی بڑی مدد کی. میں ایڈمنسٹریشن کو بھی میں چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا اور اپنی ایڈمنسٹریشن ان کو بھی داد دیتا ہوں. کمشنر صاحب آپ کو بھی کہ آپ سب نے بڑی یعنی اپنی ڈیوٹی سے ہٹ کے اللہ کا کام سمجھ کے آپ نے متاثرین کی مدد کی. آپ سب کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں.